बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। फ्रांस के सदर एमानुएल मैक्रोन का सऊदी वली अहद से रबता, अमन व इस्तेहकाम की कोशिशों पर बात। फ्रांस के सदर एमानुएल मैक्रोन ने सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से टेलीफोन पर रब्ता किया है। बातचीत में मुमलकत और फ्रांस के दरमियान ताल्लुकात में पेशरफ्त का जायजा लिया गया। इस तरह मुख्तलिफ शोबों में दो तरफा ताउन से मुतल्लिक मौज़ूआत के अलावा इलाकाई सूरत हाल भी ज़ेर बहस आईं। शहजादा मोहम्मद बिन सलमान और एमानुएल मैक्रोन ने अमन व इस्तेहकाम को यकीनी बनाने के लिए जारी कोशिशों पर भी बातचीत की। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं इसराइल का गुज़िश्ता एक हफ्ते में हिजबुल्लाह के 200 जंगजू मारने का दावा। अल जज़ीरा की रिपोर्ट के मुताबिक इसराइल ने गुज़िश्ता हफ्ते लबनान में हिजबुल्लाह के 200 जंगजुओं को मारने का दावा किया है। इसराइली फ़ौज ने गुज़िश्ता हफ्ते के दौरान जनूबी लबनान में हिजबुल्लाह से ताल्लुक़ रखने वाले 140 से ज़ायद रॉकेट लॉन्चरों को तबाह करने का भी दावा किया है। आईडीएफ ने टेलीग्राम पर एक बयान जारी करते हुए कहा कि इसराइल ने ये ताज़ा तरीन हमले हिजबुल्लाह के इन ठिकानों पर किए हैं जहां से इसराइल के मगरबी गलीली इलाके और मुल्क के मरकज़ को निशाना बनाया जा रहा था, और ये हमले गुज़िश्ता रोज़ और मंगल को किए गए। इसराइली फ़ौज के दावे के मुताबिक मंगल को ही इसराइली जंगी तैयारों की बमबारी में हिजबुल्लाह के एक बटालियन के ऑपरेशंस के सरबराह और एक बटालियन एंटी एयरक्राफ्ट यूनिट के सरबराह और रिजवान फोर्स के एक कंपनी कमांडर को मारा। दूसरी जानिब लबनान की हिजबुल्लाह ने गुज़िश्ता हफ्ते किसी हलाकत का ऐलान नहीं किया है। अल जज़ीरा ने बैरूत से रिपोर्ट किया है कि हिजबुल्लाह के पास अब भी वो फौजी सलाहियत मौजूद है जिसे इसराइल का कहना है कि इसने तबाह कर दिया। गुज़िश्ता रोज़ हिजबुल्लाह ने तिल अवीव पर हमले किए थे, जिसके बाद इसराइली फोर्सेस ने बैरूत के जनूबी मज़ाफ़ात में शदीद फ़ज़ाई बमबारी की, जिसके नतीजे में बहुत से घरों और कारोबारों को शदीद नुकसान पहुंचा। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं दिमश्क में रहायशी इमारतों पर इसराइली बमबारी में कई अफराद शहीद। शाम के दरअल हुकूमत दिमश्क पर इसराइली हमलों में कम अज़ कम 15 अफराद शहीद हो गए। शाम के सरकारी मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक दिमश्क में रहायशी इमारतों पर इसराइली हमलों में कम अज़ कम 15 अफराद शहीद हुए। वजारत का कहना है कि इसराइली दुश्मनी ने मकबूजा शाम की गोलान की सिमत से फ़ज़ाई जारहियत शुरू की, जिसमें दिमश्क के इलाके मज़ा और दही मकामात में कुदसिया और दीगर जगहों पर रहायशी इमारतों को निशाना बनाया गया। इन मोहलिक हमलों में मुतअद्दिद अफराद ज़ख्मी भी हुए हैं। इसराइली फ़ौज का कहना है कि इसने फ़लस्तीनी इस्लामी जिहाद मसल्ह ग्रुप से ताल्लुक़ रखने वाली मुतअद्दिद इमारतों और कमांड सेंटर्स को निशाना बनाते हुए फ़ज़ाई हमले किए। टेलीग्राम पर इसराइली फ़ौज के बयान में कहा गया है कि ये हमले गजा में मुकीम ग्रुप और इसके कारिंदों के लिए एक अहम धचका है। फ़लस्तीनी इस्लामी जिहाद ग्रुप के एक एहलकार ने खबरसां एजेंसी एसोसिएटेड प्रेस को बताया कि मज़ा में होने वाले हमले में ग्रुप के एक दफ्तर को निशाना बनाया गया और इस ग्रुप के कई अरकान मारे गए। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं इसराइली तैयारों की बैरूत पर बमबारी जारी, चंद घंटों में मुतअद्दिद फ़ज़ाई हमले। इसराइली जंगी तैयारों की लबनान के दरअल हुकूमत बैरूत पर बमबारी जारी है। चंद घंटों में इसराइली जंगी तैयारों ने मुतअद्दिद बार फ़ज़ाई हमले किए। अरब मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक बैरूत के जनूबी टाउन जाहिया और रफ़ीक अल हरेरी एयरपोर्ट के करीब हमले किए गए। तहम इसराइली हमलों के दौरान एयरपोर्ट पर तैयारों की आमदोरफ्त जारी रही। अरब मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक इसराइली फ़ज़ाई हमले के दौरान बैरूत एयरपोर्ट में हवाई जहाज़ टैक्सी गिरने की वीडियो वायरल हुई। इसराइली फ़ौज ने दावा किया है कि लबनानी दारुल हुकूमत बैरूत पर हिजबुल्लाह के 30 से ज़ायद अहदाफ को तबाह कर दिया गया। एक बयान में इसराइली फ़ौज का कहना था कि बैरूत के जनूबी टाउन में हिजबुल्लाह के अहम अहदाफ को बमबारी का निशाना बनाया गया, जिसके दौरान इसराइली जंगी तैयारों ने हिजबुल्लाह के मुबैना हथियारों के गोदाम और दफातर तबाह कर दिए। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं यूनान अमरीकी F-35 लड़ाका तैयारे और इसराइली आयरन डोम के हसूल के लिए कोशां।
اسرائیل اپنے آئرن ڈوم کی حماس اور حزب اللہ کے علاوہ ایران کی طرف سے فائر کیے گئے بہت سے میزائلوں کو روکنے کے حوالے سے تنقید کا نشانہ بنتا رہا اور اسرائیل کو بہتر متبادل کے طور پر امریکہ سے تھاڈ منگوانا پڑا، لیکن اس کے باوجود اسرائیل اپنے آئرن ڈوم کی اچھی مارکیٹنگ کرنے میں کامیاب رہا۔ اس کے نتیجے میں یونان اپنی فضائی حدود کے دفاع کے لیے اسرائیل کے ساتھ آئرن ڈوم نظام کی خریداری کے لیے 2.11 ارب ڈالر میں تیار ہو رہا ہے۔ اس سلسلے میں دونوں کے باہمی مذاکرات جاری ہیں۔ یونان، جس کی معیشت نے استحکام پکڑنا شروع کر دیا ہے، اپنے دفاع کی مضبوطی کے لیے اگلے 10 برسوں کے دوران خطی رقم خرچ کرنے کا منصوبہ بنائے ہوئے ہے۔ اس منصوبے کا ایک حصہ اسرائیلی آئرن ڈوم کی خریداری ہے۔ یہ بات جمعرات کے روز اس معاملے سے آگاہ ایک یونانی ذرائع نے بتائی۔ یونان اپنے فضائی دفاع کے لیے اسرائیلی آئرن ڈوم کی نقل تیار کرنے کی کوشش میں ہے۔ اس کے مطابق اس دفاعی نظام نے حالیہ مہینوں میں غزہ اور لبنان کی طرف سے میزائل اور راکٹ حملوں کو روکا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ترکیہ اور قطر کے درمیان دفاعی تجارتی معاہدوں پر دستخط۔ قطر کے امیر کے دورہ ترکیہ کے موقع پر جمعرات کے روز دو طرفہ دفاعی و تجارتی تعاون کے فروغ کے لیے معاہدے پر دستخط کر دیے گئے ہیں۔ ان نئے معاہدے میں ٹیکنالوجی کے میدان میں تعاون کا معاہدہ بھی شامل ہے۔ دونوں ملکوں کے درمیان یہ دو طرفہ پیش رفت امیر قطر شیخ تمیم بن حامد الثانی کے ترکیہ کے دورے کے موقع پر سامنے آئی ہے۔ دونوں ممالک کے سربراہان کی تفصیلی ملاقات میں خطے کی صورتحال کے علاوہ بین الاقوامی منظرنامے اور باہمی دلچسپی کے امور بھی زیر غور آئے۔ دونوں سربراہان نے دو طرفہ اعلیٰ اسٹریٹجک کمیٹی کی مشترکہ طور پر صدارت بھی کی۔ بتایا جا رہا ہے کہ امیر قطر کے اس دورے میں سرمایہ کاری اور تجارت پر فوکس کیا گیا ہے۔ یہ دورہ اس واقعے کے بعد ہوا جب قطر نے حماس اور اسرائیل کو بتا دیا ہے کہ غزہ میں جنگ بندی اور اسرائیلی یرغمالی کی رہائی کے لیے ثالثی سے ہٹ جائے گا اگر دونوں نے اپنی سنجیدگی کا اظہار نہ کیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ہیومن رائٹس واچ نے غزہ میں جبری نقل مکانی کو اسرائیل کا جنگی جرم قرار دے دیا۔ الجزیرہ کی رپورٹ کے مطابق ہیومن رائٹس واچ نے ایک نئی رپورٹ میں کہا ہے کہ اسرائیلی حکام نے غزہ میں فلسطینیوں کو بڑے پیمانے پر اور جان بوجھ کر جبری نقل مکانی پر مجبور کیا ہے، جو کہ جنگی جرم کے مترادف ہے۔ انسانی حقوق کی بین الاقوامی تنظیم نے سیٹلائٹ تصاویر، اسرائیل کے جبری انخلا کے احکامات اور سینئر اسرائیلی حکام کے بیانات کا تجزیہ کیا تاکہ یہ دکھایا جا سکے کہ اسرائیل میں حکام جان بوجھ کر اور مستقل طور پر غزہ کے بڑے علاقوں میں فلسطینی آبادی کے لیے واپسی کو مؤثر طریقے سے ناممکن بنا رہی ہے۔ رپورٹ کی مصنفہ نے صحافیوں کو ایک نیوز کانفرنس میں بتایا کہ اسرائیلی فوج نے غزہ کے پانی، صفائی، مواصلات، توانائی اور ٹرانسپورٹیشن کے بنیادی ڈھانچے کے ساتھ ساتھ اس کے اسکولوں اور ہسپتالوں کو بھی تباہ کر دیا اور منظم طریقے سے باغات، کھیتوں اور گرین ہاؤسز کو بھی تباہ کر دیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کے مشیر ایلون مسک کی ایرانی مندوب سے اہم ملاقات، کشیدگی ختم کرنے پر تبادلہ خیال۔ نومنتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے مشیر ایلون مسک نے اقوام متحدہ میں ایران کے مستقل مندوب سے ملاقات کی۔ امریکی ذرائع ابلاغ نے ملاقات کی تصدیق کرتے ہوئے بتایا کہ ملاقات میں دونوں ملکوں کے درمیان کشیدگی ختم کروانے کے حوالے سے گفتگو ہوئی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ ایلون مسک اور ایرانی مندوب کے درمیان خفیہ مقام پر ملاقات 1 گھنٹہ جاری رہی۔ ایرانی مندوب نے ایلون مسک کو تہران میں کاروبار شروع کرنے کی بھی دعوت دی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں پنجاب میں اسموگ کا زور کم نہ ہوا، لاہور آج بھی دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں سر فہرست۔ خراب فضائی معیار کے باعث لاہور میں صبح کے اوقات میں ایئر کوالٹی انڈیکس 710 ریکارڈ کیا گیا۔ پنجاب کے آلودگی سے متاثرہ شہروں میں رحیم یار خان میں ایئر کوالٹی انڈیکس 826 پر جبکہ ملتان میں 710 پر ریکارڈ کیا گیا۔ دوسری جانب لاہور میں شدید دھند کے باعث ایئرپورٹ کینٹ اور اطراف میں حد نگاہ صفر ہو گئی۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔